अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात कर रहे हैं जो शायद हम सब की जिंदगियों में किसी न किसी मोड़ पर ज़रूर आता है। ये उन लम्हात के बारे में है जब हम कुछ नया करने की, कुछ बनाने की या सिर्फ यूं समझें कि अपनी अलग राह बनाने की हिम्मत करते हैं और फिर हमें लोगों की बातों, उनकी तनकीद का सामना करना पड़ता है। सवाल ये है कि भाई इस तनकीद के बावजूद अपने मकसद पर कैसे डटे रहें। इस गहरी गुफ्तगू के लिए हमारे पास बुनियाद है प्रोफेसर डॉक्टर अहमद अली बरूही का एक बहुत ही, आप कह सकते हैं, फिक्रअंगेज मजमून। उन्वान है अमल की हिम्मत, तनकीद और मुताबिकत से आगे। डॉक्टर बरूही इसमें खोज लगाते हैं कि आखिर ये दुनिया, ये माशरा अमल करने वालों पर उंगलियां क्यों उठाता है। और इससे भी अहम बात जो मेरे ख्याल में ज़्यादा ज़रूरी है वो ये कि इस तनकीद के शोर में अपनी अखलाकी, मजहबी और उसूली बुनियादों पर कायम रहते हुए आगे कैसे बढ़ा जाए। तो आइए डॉक्टर बरूही की इन सोचों का ज़रा तफसीली जायज़ा लेते हैं। हमारा मकसद है इस तहरीर से वो किलीदी नुकात, वो हिकमत अमली निकालना जो हमें ये समझने में मदद दें कि जब दुनिया आपके काम पर सवाल उठाए तो कैसे साबित कदम रहा जाए, कैसे अपनी समत को ना भूला जाए। डॉक्टर बरूही अपनी बात का आगाज एक बड़ी दिलचस्प, बल्कि मैं कहूँगा आंखें खोल देने वाली कहानी से करते हैं। एक मुसव्विर दोस्त की कहानी आपने भी शायद सुनी हो। एक मुसव्विर ने बड़ी मेहनत से एक तस्वीर बनाई, लेकिन वो खुद फैसला नहीं कर पा रहा था कि ये कैसी बनी है। जी हाँ, और वो अपने एक, आप कह लें, समझदार दोस्त के पास मशवरे के लिए गए। पूछा कि मैं कैसे जानूं कि मेरी ये तख्लीक वाकई अच्छी है या इसमें मतलब कुछ खामियां हैं। तो दोस्त ने एक बड़ा गैर मामूली सा मशवरा दिया। उसने कहा, अपनी इस तस्वीर को शहर के सबसे मसरूफ चौक पर रख दो और साथ में एक नोट लिखो, बराए करम अगर आपको इस तस्वीर में कोई गलती नजर आए तो उस पर निशान लगा दें। अच्छा, और मुसव्विर ने ऐसा ही किया। शाम को जब वो अपनी तस्वीर वापस लेने गया होगा तो क्या देखा उसने? मुझे तो लग रहा है दिल डूब गया होगा उसका। बिल्कुल, पूरी तस्वीर सैकड़ों, शायद हजारों निशानात से भरी पड़ी थी। कहीं रंग पर एतराज था, कहीं लकीर पर, कहीं मौजू पर ही सवाल उठा दिया था। ऐसा लगता था जैसे हर गुजरने वाले ने कोई ना कोई, आप कहें, नुक्स निकाला था। वो बहुत मायूस हुए। जाहिर है होना ही था। जी, उसे लगा कि शायद वो एक नाकाम फनकार है। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। ये दिलचस्प बात है। उनके दोस्त ने उन्हें तसल्ली दी और कहा, हिम्मत मत हारो, अभी एक तजुर्बा और बाकी है। उसने मशवरा दिया कि कल यही तस्वीर दोबारा उसी चौक पर रखो, लेकिन इस बार नोट बदल दो। इस बार लिखो, अगर आपको इस तस्वीर में कोई गलती नजर आए तो बराहे करम ब्रश और रंग हाजिर है, इसे खुद ठीक कर दे। वाह, ये तो वाकई एक, जिसे कहते हैं ना, मास्टर स्ट्रोक था। और नतीजा क्या हुआ फिर? नतीजा हैरान कुन था। अगली शाम जब मुसव्विर तस्वीर लेने गए तो उन्होंने देखा कि तस्वीर बिल्कुल वैसी ही थी जैसी वो छोड़ कर गए थे। किसी एक शख्स ने भी उसे छुआ तक नहीं था। एक भी इस्लाह, एक भी बेहतरी की कोशिश नहीं की गई थी। यहाँ डॉक्टर बरूही इस कहानी से जो सबक निकालते हैं वो बहुत गहरा है। तनकीद करना दुनिया का सबसे आसान काम है। उसमें कोई मेहनत नहीं लगती, कोई जिम्मेदारी नहीं होती। लेकिन जब खुद कुछ करने, कुछ बनाने या किसी चीज को बेहतर करने की बारी आती है तो वही तनकीद करने वाले अक्सर, आप देखेंगी, गायब हो जाते हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो हुजूम शोर मचाता है, जो उंगलियां उठाता है, जरूरी नहीं कि वो खुद कुछ करने की सलाहियत या यूं कहें कि हिम्मत रखता हो। जी, ये एक बड़ा नुक्ता है। लेकिन डॉक्टर बरूही सिर्फ कहानी पर नहीं रुकते। वो इस रवैये के पीछे की नफ्सियात को भी समझने की कोशिश करते हैं। आखिर लोग तनकीद करते क्यों हैं, क्या वजह है? जी, वो उसकी कई नफ्सियाती वजूहात बयान करती हैं। एक बड़ी वजह तो है हसद। जब लोग किसी दूसरे को कुछ हासिल करते या आगे बढ़ते देखते हैं तो बाज़ औकात ये उनकी अपनी नाकामी, बेअमली या आप कहें अधूरे ख्वाबों की तकलीफदा याद दहानी बन जाती है। तो इस तकलीफ से बचने का आसान तरीका ये लगता है कि दूसरे की कामयाबी को कम करके दिखाया जाए, उसमें नुक्स निकाले जाएं। अच्छा, यानी अपनी अंदरूनी कमी का गुस्सा दूसरों की कोशिशों पर निकालना, ये बात है? बिल्कुल। दूसरी वजह वो बताती हैं अदम तहफ़्फ़ुज़ या इनसिक्योरिटी।
जो लोग खुद कम हिम्मत होते हैं, जिनमें खतरा मोल लेने की जुर्रत नहीं होती, वो अक्सर उन लोगों को बर्दाश्त नहीं कर पाते जो हिम्मत दिखाते हैं। उनकी तनकीद दरअसल उनके अपने खौफ का अक्स होती है। वो दूसरों की कोशिशों पर तनकीद करके लाशऊरी तौर पर खुद को शायद बेहतर महसूस कराने की कोशिश करते हैं। और एक माशरती दबाव का भी जिक्र है, जिसे वो मुताबिकत का दबाव या कन्फॉर्मिटी बायस कह रहे हैं। हाँ, ये बहुत अहम नुक्ता है। माशरा अक्सर औसत दर्जे की सोच यानी मीडियोक्रिटी को पसंद करता है और इसे बरकरार रखना चाहता है। जो कोई भी इस दायरे से बाहर निकलने की कोशिश करता है, कुछ मुख्तलिफ, कुछ नया, कुछ गैर मामूली करने की जुर्रत करता है, वो एक तरह से माशरती तवाज़ुन को चैलेंज करता है। ऐसे शख्स को अक्सर मुज़ाहमत का सामना करना पड़ता है। लोग चाहते हैं कि सब एक जैसे रहें ताकि किसी को अपनी कमतरी का एहसास ना हो। तो गोया अगर कोई शख्स अपने उसूलों पर, अपनी अखलाकी समझबूझ पर कायम रहकर कोई कदम उठाता है, तो वो उन लोगों के लिए एक आप कह ले चौपता हुआ सवाल बन जाता है जो समझौतों और बेअमली की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। यकीनन डॉक्टर ब्रोही के मुताबिक ऐसे अमल करने वाले शख्स की हिम्मत, उसकी सच्चाई पर कायम रहने की जिद उन लोगों को उनकी अपनी बुज़दिली या मुस्लिहत पसंदी का आईना दिखा देती है, और ये एहसास अक्सर लोगों को नागवार गुजरता है, जिसका इजहार वो फिर तनकीद की सूरत में करते हैं। एक और दिलचस्प पहलू जो डॉक्टर ब्रोही उठाती हैं वो कमाल का खौफ है। बाज़ लोग लाशऊरी तौर पर नाकामी में बराबरी को कामयाबी में इनफरादियत पर तरजीह देते हैं। उन्हें यह खौफ होता है कि अगर कोई दूसरा बहुत आगे निकल गया तो वो खुद पीछे रह जाएंगे। ये तो हुई तनकीद के पीछे की नफ्सियात। अच्छा, डॉक्टर ब्रोही माशरे में दो तरह के किरदारों में भी फ़र्क करते हैं। एक वो जो सिर्फ तनकीद करते हैं यानी क्रिटिक्स, और दूसरे वो जो अपना हिस्सा डालते हैं, कुछ तामीर करते हैं यानी कंट्रीब्यूटर्स। इनमें क्या बुनियादी फ़र्क है? बुनियादी फ़र्क देखें नियत और अमल का है। डॉक्टर ब्रोही के मुताबिक तनकीद करने वाले अक्सर अपनी अहमियत का एहसास दूसरों की खामियों को उजागर करने, उनकी कोशिशों को कमज़ोर साबित करने से हासिल करते हैं। उनकी ताकत दूसरों की मुबैना नाकामियों पर मुनहसर होती है। वो खुद मैदान में उतरकर कुछ बनाने के बजाय किनारे पर खड़े होकर तबसरा करना ज़्यादा महफूज समझते हैं। जबकि हिस्सा डालने वाले वो क्या करते हैं? हिस्सा डालने वाले यानी कंट्रीब्यूटर्स वो लोग हैं जो मैदान में उतरते हैं। वो तख्लीक करते हैं, तामीर करते हैं, मसाइल का हल तलाश करते हैं, मुआशरे में मुस्बत किरदार अदा करते हैं। वो अपनी तवानाई दूसरों पर तनकीद करने में सर्फ नहीं करते, बल्कि अपनी कोशिशों से, अपने अमल से अपनी ज़िंदगी और इर्द गिर्द की दुनिया में मानी और कदर पैदा करते हैं। वो जानते हैं कि कुछ करने में गलती का इम्कान भी होता है, लेकिन वो इस खौफ से बेअमल नहीं हो जाते। इसी ज़िम्ने में डॉक्टर ब्रोही ने कुरान पाक का हवाला भी दिया है जो अमल की अहमियत को वाज़े करता है। जी हाँ, उन्होंने सूरत अत-तौबा की आयत 105 का हवाला दिया है। वकुल अमलू फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मुमिनून। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए कि तुम लोग अमल करते रहो, अनकरीब अल्लाह, उसका रसूल और मुमिनीन तुम्हारे अमल को देख लेंगे। ये आयत आप देखें वाज़े तौर पर बताती है कि असल कदर और जांच का पैमाना अमल है, ना कि लोगों की राय या तनकीद। अल्लाह ताला, उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान अमल को देखेंगे, बातों को नहीं। ये आयत तो मेरे ख्याल में तनकीद के खौफ में मुब्तला लोगों के लिए बहुत हौसला अफजा होनी चाहिए। यानी हतमी फैसला अमल की बुनियाद पर होना है, लोगों के तबसरों की बुनियाद पर नहीं। बिल्कुल, ये हमें याद दिलाता है कि हमारी तवज्जो इस बात पर होनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, हमारी नीयत क्या है और हमारा अमल कितना मेयारी है, ना कि इस बात पर कि लोग क्या कह रहे हैं। डॉक्टर ब्रोही इसी नुक्ते पर जोर देती हैं कि मुआशरे में तबसरा करने वाले हमेशा तामीर करने वालों से ज़्यादा क्यों होते हैं, क्योंकि तबसरा करने में कोई कीमत नहीं लगती, जबकि तामीर करने के लिए, अमल करने के लिए हिम्मत, मेहनत, वक्त और बाज़-औक़ात कुर्बानी भी देनी पड़ती है। और जब बात आती है ख़ास तौर पर ऐसे अमल की जो इखलाकी, मजहबी या उसूली बुनियादों पर किया जा रहा हो, तो डॉक्टर ब्रोही का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है। जी, वो कहती हैं कि तारीख़ गवाह है कि जितने भी बड़े मुस्लिहीन,
انبیاء کرام، مفکرین اور انقلابی رہنما گزرے ہیں، ان سب کو اپنے وقت میں شدید مخالفت، توثیق اور تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ انہیں ابتدا میں تقریباً کسی نے تسلیم نہیں کیا۔ اس کی کوئی مثال جو ڈاکٹر بروہی نے دی ہو؟ آپ کا مذاق اڑایا گیا، لیکن آپ اپنے مشن پر، اپنی سچائی پر، اللہ کے حکم پر قائم رہے۔ آپ نے لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کی، اور آج پوری دنیا آپ کی عظمت کی گواہی دیتی ہے۔ صحیح۔ اور امام علی علیہ السلام کا ذکر بھی ہے شاید؟ ہاں، وہ امام علی علیہ السلام کا حوالہ دیتی ہیں کہ انہیں ان کے بے مثال عدل و انصاف کی وجہ سے شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے دور میں بہت سے لوگ ان کے سخت فیصلوں سے ناخوش تھے، جو اصولوں پر مبنی ہوتے تھے، ذاتی پسند ناپسند پر نہیں۔ لیکن امام علی نے کبھی اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا، چاہے لوگ ناراض ہی کیوں نہ ہو۔ آج ان کی سیرت دنیا بھر میں انصاف اور اصول پسندی کے لیے ایک معیار سمجھی جاتی ہے۔ ان مثالوں سے تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ صحیح کام کرنے کا مقصد لوگوں کی منظوری حاصل کرنا نہیں ہوتا، بلکہ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنا، اپنے اصولوں اور اپنی سچائی پر قائم رہنا ہوتا ہے۔ مقبولیت اور حقانیت یہ دو الگ چیزیں ہو سکتی ہیں، ہے نا؟ بالکل۔ اور یہ سمجھنا بھی ضروری ہے کہ دنیا اکثر نتائج کو دیکھ کر تالیاں بجاتی ہے۔ اس مشکل سفر، اس جدوجہد، ان قربانیوں کو نہیں جو ان نتائج تک پہنچنے میں لگتی ہیں۔ لوگ اکثر پہلی ناکامی، پہلی مخالفت، پہلی تنقید پہ ہی ہمت ہار بیٹھتے ہیں، کیونکہ وہ فوری منظوری چاہتے ہیں۔ لیکن جو لوگ واقعی کسی اعلیٰ مقصد کے لیے، کسی اخلاقی یقین کے ساتھ کام کرتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ پہچان ملنے میں وقت لگ سکتا ہے، اور اس دوران انہیں تنہائی اور تنقید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس ناگزیر تنقید کا سامنا کیسے کیا جائے؟ اس کے خوف پر کیسے قابو پایا جائے؟ کیا ڈاکٹر بروہی اس سلسلے میں کچھ عملی مشورے بھی دیتے ہیں؟ جی ہاں، وہ کچھ بہت اہم اور قابل عمل نکات بتاتی ہیں۔ سب سے پہلا اور بنیادی نقطہ ہے نیت کے ساتھ عمل کریں، یعنی جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اسے اپنی اخلاقی، مذہبی یا اصولی اقدار کے ساتھ ہم آہنگ کریں۔ جب آپ کو یقین ہو کہ آپ کا مقصد نیک ہے اور آپ صحیح راہ پر ہیں، تو باہر کی تنقید کا اثر بہت کم ہو جاتا ہے۔ آپ کا اندرونی یقین آپ کی ڈھال بن جاتا ہے۔ یہ تو ہوئی اندرونی مضبوطی کی بات۔ باہر کی دنیا سے نمٹنے کے لیے کیا مشورہ ہے؟ دوسرا مشورہ ہے مزاحمت کی توقع رکھیں۔ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کوئی بامانی، کوئی اہم کام کر رہے ہیں، کوئی تبدیلی لانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو مخالفت ضرور ہوگی۔ جتنا بڑا اور غیر معمولی آپ کا کام ہوگا، اتنی ہی شدید مزاحمت ہو سکتی ہے۔ اس حقیقت کو پہلے سے تسلیم کر لینا آپ کو ذہنی طور پر تیار رکھتا ہے اور مایوسی سے بچاتا ہے۔ اچھا، یعنی یہ نہ سوچیں کہ سب آپ کے لیے پھول لے کر کھڑے ہوں گے۔ بالکل نہیں۔ تیسرا نقطہ بہت عملی ہے۔ سننے والوں کا انتخاب کریں، شور مچانے والوں کا نہیں۔ مطلب یہ کہ ہر کسی کی رائے کو اہمیت نہ دیں۔ ان لوگوں کی بات غور سے سنیں جنہوں نے خود بھی کچھ کیا ہے، جو تجربہ رکھتے ہیں، جو تعمیری تنقید کر سکتے ہیں۔ لیکن ان لوگوں کی باتوں کو نظر انداز کریں جو صرف منفی باتیں کرتے ہیں، جن کا مقصد صرف حوصلہ شکنی کرنا یا نقصان نکالنا ہوتا ہے۔ آپ کو پہچاننا ہوگا کہ کون واقعی مدد کرنا چاہتا ہے اور کون صرف آپ کہیں ٹان کھینچ رہا ہے۔ یہ فرق کرنا تو خود ایک ہنر ہے۔ اچھا، کیا تنقید سے کچھ سیکھا بھی جا سکتا ہے یا بس ردی کرنا ہے؟ یقیناً سیکھا جا سکتا ہے۔ چوتھا مشورہ یہی ہے، تنقید کو بہتری میں بدلیں۔ ہر تنقید بری یا بیکار نہیں ہوتی، بعض اوقات لوگ جائز نشاندہی بھی کرتے ہیں۔ آپ کا کام ہے کہ ٹھنڈے دماغ سے سنیں اور پرکھیں۔ اگر تنقید میں کوئی مفید نقطہ ہے، کوئی ایسی بات ہے جس سے آپ اپنے کام کو بہتر بنا سکتے ہیں، تو اسے ضرور قبول کریں اور اپنی اصلاح کریں۔ لیکن جو تنقید زہریلی ہو، حسد پر مبنی ہو، غیر منطقی ہو یا صرف ذاتی حملے پر مشتمل ہو، اسے مکمل طور پر رد کر دیں۔ صحیح۔ اور اگر فوری طور پر نتائج نہ ملیں یا تنقید جاری رہے تو پانچواں مشورہ کام آتا ہے، صبر کریں۔ ڈاکٹر بروہی کہتی ہیں کہ وقت ہر عمل کا سب سے بڑا منصف ہے۔ بہت سی چیزیں، بہت سے کام، بہت سے لوگ جن پر آج شدید تنقید ہوتی ہے، آنے والا وقت
ان کی قدر و قیمت کو ظاہر کر دیتا ہے۔ تاریخ ایسی مثالوں سے بھری پڑی ہے، تو صبر کریں اور اپنا کام کرتے رہیں۔ اس میں شاید الہی انصاف پر یقین بھی شامل ہے۔ بالکل، چھٹا نقطہ یہی ہے، الہی انصاف پر بھروسہ رکھیں۔ یہ یقین رکھیں کہ اگر آپ کی نیت صاف ہے اور آپ صحیح کام کر رہے ہیں تو اللہ آپ کے عمل کو دیکھ رہا ہے۔ جو لوگ آج آپ کو غلط سمجھ رہے ہیں یا آپ کی نیت پر شک کر رہے ہیں، حقیقت ان پر بھی جلد یا بدیر واضح ہو جائے گی۔ آپ کا کام لوگوں کو راضی کرنا نہیں بلکہ اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ اور آخری، شاید سب سے اہم مشورہ وہ کیا ہے؟ آخری اور ساتواں مشورہ ہے، کرتے رہیں، عمل کرنا کبھی نہ چھوڑیں۔ ڈاکٹر بروہی کہتی ہیں کہ بے عملی صلاحیتوں کا قبرستان ہے۔ تنقید کے خوف سے اگر آپ نے کام کرنا ہی چھوڑ دیا تو یہ آپ کی سب سے بڑی ناکامی ہوگی۔ یہ اپنی صلاحیتوں کو، اپنے امکانات کو خود اپنے ہاتھوں سے دفن کرنے کے مترادف ہوگا۔ غلطیاں ہوں گی، تنقید ہوگی، لیکن حرکت میں برکت ہے۔ یہ 7 نکات تو واقعی ایک آپ کہہ سکتے ہیں مکمل لاہے عمل فراہم کرتے ہیں۔ یہ سب اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ اصل توجہ اندرونی سچائی، نیت کی پاکیزگی اور عمل کے معیار پر ہونی چاہیے، نہ کہ بیرونی منظوری یا لوگوں کی رائے پر۔ بالکل، اور اسی سلسلے میں ڈاکٹر بروہی کا ایک قول ہے جو مجھے بہت بہت طاقتور لگتا ہے۔ وہ کہتی ہیں، تنقید وہ ٹیکس ہے جو عظمت اوسط درجے کی ذہنیت کو ادا کرتی ہے۔ واہ، یہ تو بڑی گہری بات ہے۔ تنقید وہ ٹیکس ہے جو عظمت اوسط درجے کی ذہنیت کو ادا کرتی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہوا، ذرا وضاحت کریں گی؟ اس کا مطلب وہی ہے جو مصور کی کہانی سے ظاہر ہوتا ہے۔ جو لوگ کچھ غیر معمولی کرتے ہیں، جو اوسط سے بلند ہوتے ہیں، وہ لازماً ان لوگوں کی توجہ اور اکثر حسد یا ناپسندیدگی کا مرکز بنتے ہیں جو اوسط درجے پر قانے ہیں۔ یہ اوسط درجے کی ذہنیت جو تبدیلی سے گھبراتی ہے، جو برتری کو چیلنج سمجھتی ہے، وہ اس عظمت پر تنقید کا ٹیکس عائد کرتی ہے۔ یہ ایک طرح سے قیمت ہے جو آپ کو آگے بڑھنے، کچھ مختلف کرنے کے لیے ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ لوگ تنقید اسی لیے آسانی سے کرتے ہیں کہ اس میں ان کا کچھ خرچ نہیں ہوتا، نہ محنت، نہ ہمت، نہ کوئی ویژن، جبکہ تخلیق کرنا، عمل کرنا، یہ سب کچھ مانگتا ہے۔ تو معاشرہ چاہے آپ کی قدر کچھ بھی لگائے، آپ کی مقبولیت سے آپ کو ناپے، اصل سچائی تو آپ کی نیت اور آپ کے عمل میں پوشیدہ ہے، جسے صرف آپ جانتے ہیں اور آپ کا خالق جانتا ہے۔ بالکل یہی نقطہ ہے۔ آپ کی قدر کا تعین لوگوں کی تالیوں یا تنقید سے نہیں ہوتا، بلکہ آپ کے عمل کے معیار اور آپ کی نیت کی سچائی سے ہوتا ہے۔ تو اگر ہم ڈاکٹر بروہی کی اس پوری گفتگو کا نچوڑ نکالیں تو چند اہم باتیں کیا ہوں گی جو ہمارے سننے والے اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں؟ خلاصہ کیا ہے؟ میرے خیال میں سب سے پہلی اور اہم بات یہ ہے کہ اپنے عمل کی بنیاد ہمیشہ اخلاقی، مذہبی اور اصولی سچائی پر رکھیں۔ وہ کریں جو صحیح ہے، چاہے وہ مقبول نہ بھی ہو۔ دوسری بات، لوگوں کی منظوری یعنی اپروول کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنے عمل کی درستی یعنی کریکٹنس کو یقینی بنائیں۔ آپ کا مقصد لوگوں کو خوش کرنا نہیں بلکہ صحیح کام کرنا ہونا چاہیے۔ تیسرا اہم سبق یہ ہے کہ جب آپ پر تنقید ہو تو فوراً دل برداشتہ نہ ہو۔ یاد رکھیں کہ اکثر تنقید کرنے والے آپ کی خامی نہیں بلکہ اپنی اندرونی کمزوری، حسد یا خوف کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں۔ چوتھی بات، تعمیری رائے اور تخریبی شور میں فرق کرنا سیکھیں۔ تعمیری رائے چاہے وہ کتنی سخت کیوں نہ ہو، آپ کو بہتر بننے میں مدد دے سکتی ہے، جبکہ تخریبی شور صرف آپ کا حوصلہ پست کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ اسے پہچانیں اور رد کریں۔ پانچواں نقطہ، صالح اور نیک نیت لوگ اس لیے عمل نہیں کرتے کہ وہ کام آسان یا مقبول ہے، بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ کام صحیح اور ضروری ہے۔ ان کی تحریک اندر سے آتی ہے، باہر کی تالیوں سے نہیں۔ اور چھٹی شاید سب سے زیادہ امید افزا بات، اچھائی اور بھلائی کے لیے کیا گیا ہر عمل، چاہے وہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ لگے، کائنات میں اپنا ایک نشان چھوڑ جاتا ہے۔ دنیا اسے فوری طور پر تسلیم کرے یا نہ کرے، اس کی قدر کم نہیں ہوتی، وہ ابدیت کا حصہ بن جاتا ہے۔ آج ہم نے پروفیسر ڈاکٹر احمد علی بروہی کے مضمون عمل کی ہمت، تنقید اور مطابقت سے آگے کی روشنی میں ایک بہت اہم موضوع پر بات کی۔
मुसव्विर की कहानी से लेकर तनकीद की नफ्सियात, अखलाकी उसूलों और अमली तजावीज़ तक, ये सारी गुफ्तगू हमें यही याद दिलाती है कि असल कदर अमल में है, महज लोगों की राय में नहीं। और जाते जाते सुनने वालों के लिए एक सोच छोड़ना चाहेंगे जिस पर वो गौर कर सकें। डॉक्टर बरोही की बातों की रोशनी में ये सोचें कि तामीरी राय और तखरीबी शोर में वाज़े फ़र्क करने की सलाहियत आपके अमल के रास्ते को कैसे बेहतर बना सकती है। क्या कोई ऐसा काम, कोई ऐसा ख्याल, कोई ऐसा मंसूबा है जिस पर आप अमल करने से सिर्फ इसलिए हिचकिचा रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे? क्या आज की गुफ्तगू ने इस बारे में आपके सोचने का अंदाज कुछ बदला है? नहीं कर सकते। बेकार उंगलियां उठाते हैं, बहादुर बुराश उठाते हैं। जब दुनिया आपकी गलतियां निकाले तो उनसे कहें कि वो खुद उन्हें दुरुस्त कर दें, और आपको ऐसी खामोशी मिलेगी जो आपकी कामयाबी से भी ज़्यादा बुलंद आवाज़ होगी। अज़मत तनकीद से बचने में नहीं, बल्कि इससे बुलंद होने में है। सुनने का बहुत शुक्रिया।